Assalamu alaikum, dear students. I hope you all are fine and doing well and staying safe. I'm your English teacher from UPS Tulwari with another topic, a short story. Since it is a virtual class room, so it is not possible to complete the story by reading every para. So today I will give you a brief summary of this story, namely face showing for class 7th. So let's start. फेस शोइंग हम किसको कहते हैं? हम मुँह दिखाई को कहते हैं। जिस दिन रहीम बेबी हमारे गांव में नई दुल्हन बनकर आई, हमारे घर की सारी औरतें ऐसे देखने के लिए गई। हर एक ने अपने साथ कुछ न कुछ तोहफे के तौर पर लिया था, यानी एक रिवाज के तौर पे मुंह दिखाई के लिए दिया जाता है। कोई तोहफ़ा दिया जाता है या कोई गिफ्ट। मेरी माँ ने उससे पेयर ऑफ बैंगल्स दिए, चूड़ियाँ दी। मेरी चाची ने उससे पेयर ऑफ एक्लेक्ट्स दिए। एक्लेक्ट्स पायल को कहते हैं, जो हम पैरों में पहनते हैं। और मेरे बड़े भाई की जो बीवी थी, उसने चांदी की अंगूठी दी, जो पैरों की उंगलियों में पहने जाते हैं, जिसे हम टो रिंग्स भी कहते हैं। जब वो घर लौट के आई तो उन्होंने रहीम बीबी की खूब तारीफ़ की। हम भी छोटे बच्चे जो उससे देखने के लिए तमन्ना करने लगे, क्योंकि सब उसकी खूबसूरती की तारीफ़ कर रहे थे। और हमारा भी दिल हुआ कि उसको देखने का मन हो रहा था, बहुत ज़्यादा, क्योंकि उसकी खूबसूरती की तारीफ़ हर जगह हो रही थी। मेरी माँ ने कहा, क्या खूबसूरत दुल्हन है, ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई संगमरमर की मूर्त हो। तब चाची ने बोला, आंखें कितनी काली और चमकदार है। मेरी ननन ने दूसरी साइड से बोला, खाली उसका रंग गोरा है, लेकिन उसके चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ी हुई है। और कैसे पता, वो तो बेटी हुई थी, क्या पता वो लूली लंगड़ी हो। तो दूसरी साइड से मेरी माँ ने जवाब दिया, किसने कहा वो लूली लंगड़ी है? लूली लंगड़ी को हम लैम भी कहते हैं। जब वो घर के अंदर आई तो वो बिल्कुल ठीक और नॉर्मल थी। फिर आंटी ने बोला, जो पर्पल स्पॉट्स के फेस पे थे, वो उसकी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं। तो उसके बाद सब ये बातें चल रही थी तो मेरा बड़ा भाई आया और उसने कहा, ये जो आप तारीफ़ कर रहे हो, ये क्रीक लैडी की जैसी ब्यूटी होती है। और ये एकदम रॉयल ब्यूटी होती है। मेरे बड़े भाई ने कहा, आप किस के बारे में बात कर रहे हो? तो माँ ने बोला, जो दुल्हन है, वाशरमैन उसके घर में दुल्हन आई है, उसकी बीवी। हम अलमदीन की बीवी की बात कर रहे हैं। हमने उसको मुँह दिखाई दी और वो बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत खूबसूरत है। मेरी जो भाभी थी, वो जलस होने लगी, उसको बर्दाश्त नहीं हुआ। हालांकि की जो आंखें थी वो एक्सट्रीमली खूबसूरत थी, लेकिन उसका रंग इतना गोरा नहीं था, तो ये इतनी खूबसूरत नहीं थी। और कहने लगी, खूबसूरत है लेकिन कोई राजकुमारी नहीं, आफ्टर ऑल धोबी की बीवी है। लेकिन सारे लोग उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, उसकी तारीफ़ हर जगह हो रही है, हर कोई उसकी तारीफ़ कर रहा है।
تو میری جو سسٹر ان لا تھی وہ کہنے لگی کہ آپ اپنے چھوٹے بھائی کے لیے ایک لڑکی لاؤ، اس کے لیے بھی آپ ایسے ہی لڑکی لاؤ، ایک خوبصورت لڑکی لاؤ۔ پھر کیا ہوا کہ 2-4 دن ہوئے، وہ بیٹھی گھر پہ ہی لاڈ پیار ہوا، نئی دلہن ہے، آخر کار اس کو گھر کے کام کاج کرنے ہیں۔ تو ایک دن اس کی سانس اور یہ کنویں پہ پانی بھرنے کے لیے گئی، یہ دونوں یعنی رحیم بی بی اور اس کی سانس کنویں پہ پانی بھرنے کے لیے گئی، تو کیا ہوا، رحیم بی بی کا گھونگھٹ نیچے تک تھا اور اس کے سر پہ ایک مٹکا تھا، اور وہ وہی مٹکے لے کر چل رہی تھی۔ وہ کنویں کے پاس آئی، مٹکے میں پانی بھرنے لگی اور وہاں پاس بیٹھی عورتیں بولنے لگی، اس کی شکل، اس کی چال جو ہے وہ بالکل مورنی جیسی ہے، وہ مور کی طرح چل رہی ہے، کتنی خوبصورت ہے یہ یہ جو میری بھابھی تھی وہ پھر بولنے لگی، مورنی تو کالی ہوتی ہے، یہ تو گوری ہے۔ تو میری آنٹی نے دوسری طرف بولا، چلو اب یہ بات بند کر دو، ہم کو اس بات سے کیا فرق پڑے گا، اگر ہم مور کو خوبصورت بولیں گے یا سفید بولیں گے۔ تو جو سسٹر ان لا تھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ پھر اس کے پاس جواب دینے کے لیے کچھ نہیں تھا، تو وہ کیا کرتی، وہ چپ ہو جاتی ہے۔ اور کیا ہوا، دوسرے دن ہمارے گھر میں کچھ عورتیں آئی اور وہ باتیں کرنے لگی اور رحیم بی بی کے بارے میں پوچھ تاچھ کرنے لگی، اور اس کا گھر سرنسار میں کہاں پر ہے۔ اور رحیم بی بی کی سانس اس سے کہتی ہے، جو اس کی چھوٹی چاچی ہے ہمارے ہسبینڈ کی، اس کی تم چاچی بلاؤ گی۔ اس کی سانس اس سے کہتی ہے، اس کی چھوٹی چاچی ہے ہمارے ہسبینڈ کی، اس کو تم چاچی بلاؤ گی، اور بڑی والی کو تائی، ایسے ہی تمہارا ہسبینڈ کو دیور بلاتے ہیں، ویسے ہی تمہیں بھی بلانا پڑے گا، اور جو میری بیٹی کی بیوی ہے اس کو تم بھابھی بلاؤ گی، لیکن میں اسے نام سے بلاتی ہوں اور تم ایسا نہیں کرو گی۔ تو بچوں، یہ کہانی بہت بڑی کہانی ہے، آج ہم یہاں تک ہی پڑھیں گے، انشاءاللہ کل اس کے آگے ہم شروع کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔